वहशत जुनून किस नंबर 8। देखो, एक बात मेरी कान खोल कर सुन लो, वो आएगी तो सारे काम ही करेगी, मैं कुछ नहीं करूँगी। वैसे भी यहाँ के मुलाजिम कितने पैसे लेते हैं, अब इतना खर्चा करोगे ना तो वो तो तुम्हारे। खामोश हो जाओ, कोई भी बकवास करने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हें क्या लगता है कि ये सारा खर्चा उस पर मैं कर रहा हूँ? मेरा दिमाग ख़राब नहीं है। तुम्हें पता भी है एक इंसान को वहाँ से यहाँ बुलाने के लिए कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं। वो तो पुरानी तस्वीरों में मेरे कफ़ील हमदान गिलानी ने उसकी तस्वीर देख ली और वो इससे शादी करना चाहता है। तुम्हें पता भी है कि मुझे उससे कितना फ़ायदा हो सकता है इस शादी से। ये जिस घर में हम ना रहते हैं, ये घर हमारा हो सकता है, लेकिन तुम्हारा कफ़ील हमदान गिलानी तो पहले से शादीशुदा है, बल्कि एक नहीं दो दो बीवियाँ रखी हुई हैं इसने। वो कंफ्यूज होकर पूछने लगी, पर यहाँ पर ये सब अलाउड है, यहाँ पर एक आदमी 4 बीवियाँ रख सकता है। तुम्हें फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे भी जितनी खूबसूरत मेरी बहन है, हमदान गिलानी पूरी तरह उसके काबू में होगा। खूबसूरती कमज़ोरी है उसकी, मैं तो वैसे भी साथ के साथ उसकी शादी करके पछता रहा था। तुम देखना, यहाँ मेरी बहन महारानी बनकर रहेगी, किस्मत बदल जाएगी उसकी, यहाँ सारी ज़िंदगी मेरा शुक्रिया अदा करेगी। वो खुश होते हुए बोला था, जबकि भाभी कंधे उचका कर रह गई, क्योंकि एक बार ये बात कभी नहीं समझ सकता था कि एक औरत के लिए सौतन से बड़ा और कोई दुख नहीं है। बेशक उसका शौहर उससे कितनी ही मोहब्बत क्यों ना करता हो, लेकिन वो अपने मकाम पर किसी दूसरी औरत को बर्दाश्त नहीं कर सकती। ये बात उसके शौहर को समझ नहीं आनी थी। वो तो अपनी तरफ से बहन के लिए बेहतरीन फ़ैसला कर रहा था। वो तो पहले भी कह रहा था कि फ़जूल में साथ की साथ हीर की शादी कर दी। अगर वो पहले हमदान गिलानी की ऑफ़र के बारे में सोचता तो शायद उसकी बहन ना सिर्फ उसकी आंखों के सामने होती, बल्कि यहाँ पर ऐश कर रही होती, और जिस घर में वो रहता है वो घर भी इसके नाम करवा चुकी होती। उसे पहले ये बात नहीं सोची थी, लेकिन उसकी बहन की खूबसूरती उसके लिए काफ़ी हद तक फ़ायदा मंद हो सकती थी, क्योंकि उसका कफ़ील हमदान गिलानी तो सिर्फ़ और सिर्फ खूबसूरती का शदाई था। खूबसूरती उसकी कमज़ोरी थी, और इत्तेफ़ाक से उसकी दोनों बीवियाँ ही खूबसूरत न थीं, और उसकी बहन खूबसूरती में किसी से कम नहीं थी। इस बात का एहसास उसे हमदान गिलानी ने दिलाया था। वो जब पहली दफ़ा सऊदीया आया था, तब उसके पास एक तस्वीर थी जिसमें उसकी माँ और बहन उसके साथ थी, जिसे देखकर हमदान गिलानी की सोच बदल गई थी। उसने बेचैनी से हीर के बारे में पूछा था। उसने साफ कह दिया कि उसकी बहन शादीशुदा हो चुकी है, और उसके बाद जब हमदान गिलानी ने इसकी ऑफ़र की तो ना चाहते हुए भी इस चीज़ के बारे में सोचने लगा। साद और हीर की शादी को लेकर उसे पछतावा होने लगा। दिन तेज़ी से गुजर रहे थे। उसका भाई हर रोज़ फ़ोन करता और उसे बुलाने की मालूमात फराहम करता। वो इन दिनों बेहद पुरसकून थी। उसका भाई उसके बारे में सोच रहा था, उसका ख्याल कर रहा था, उसके लिए यही बहुत बड़ी बात थी। अब वो हमेशा के लिए बुला रहा था उसको अपने पास। अभी तो वो ये भी कह रहा था कि वो यहाँ एक अच्छा लड़का देखकर उसकी शादी कर देगा, उसका फ्यूचर महफूज हाथों में सौंप देगा, लेकिन वो कभी शादी नहीं करना चाहती थी। जल्द से जल्द अपने भाई के पास पहुँचना चाहती थी। कल तो इत्तेफाक से भाभी ने भी उससे बात की थी। उसके लबो लहजे में अफ़सोस था, क्योंकि जो कुछ उसके साथ हुआ था बकौल उसकी भाभी के कोई छोटी बात ना थी, और ये बात तो वो खुद भी अच्छे तरीके से जानती थी, लेकिन उसने अपनी भाभी के अंदाज में किसी तरह का गुस्सा या तंज को महसूस नहीं किया था। शायद वो भी इसकी कंडीशन को समझ रही थी। फिर बाद में उन्होंने बहुत प्यार से बात की। काफ़ी देर दोनों एक दूसरे से बातें करती रही। फिर फ़ोन बंद करने के बाद भी वो इसी के बारे में सोचती रही थी। बहुत जल्द वो अपने भाई और भाभी के पास होगी। ये एहसास ही उसके लिए बहुत खूबसूरत था। अब उसे अयाम का एहसान उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो खुद ही अपने भाई के पास जा रही थी। हीर को क्या, हीर को रोज़ उसके भाई का फ़ोन आता है? उनकी आपस में क्या बात होती है? क्या उसने कभी भी तुमसे कुछ शेयर किया है? क्या उसने तुम्हें कभी इस बारे में बताया है? वो आज घर से निकलने से पहले तानिया से पूछने लगा। सर, उसने मुझे बताया तो कुछ भी नहीं, सिर्फ यही बताया कि उसके भाई का फ़ोन आता है, और ये फ़ोन आता है तब जब मैं सो चुकी होती हूँ। मुझे अंदाज़ा नहीं कि उन दोनों के दरमियान क्या बात होती है, और वैसे भी भाई बहन की पर्सनल बातें सुनना मुझे कुछ मुनासिब नहीं लगता, लेकिन अगर आप कहेंगे तो मैं आपको बता दूंगी। तानिया को यही लगा कि वो जानना चाहता है कि हीर अपने भाई से क्या बातें करती है, और इतने दिनों के बाद उसका भाई उससे रब्ता क्यों कर रहा है। यकीनन ये सवाल तो हीर उसके जहन में भी आना चाहिए था, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से तानिया भी यही सोच रही थी। नहीं, उसकी हरगिज़ कोई ज़रूरत नहीं है। मैं तुम्हें उस पर नज़र रखने के लिए हरगिज़ नहीं कह रहा। मैं सिर्फ तुमसे पूछ रहा हूँ कि वो तुमसे सब कुछ शेयर करती है तो यकीनन तुम्हें इस बारे में कुछ ना कुछ बताती होगी, क्योंकि मेरे ख्याल में उसका भाई उसको छोड़कर चला गया था, और अब उसका यूँ रब्ता करना कुछ अजीब लग रहा है मुझे। वैसे इसे अपनी बहन की कभी याद नहीं आई, और अब हर रोज़ फ़ोन करता है। उसे हीर की तलाक के बारे में
भी यकीनन पता चल ही गया होगा, और ये भी कि वो इसके घर पर यहाँ रहती है, तो क्या उसने उसके यहाँ इसके घर पर रहने पर कोई इतराज़ नहीं किया होगा? बस मैं ये जानना चाहता हूँ और कुछ भी नहीं। अगर तुम हीर से पूछकर बता दो तो मुनासिब रहेगा। वो अपनी बात मुकम्मल करता बाहर निकल गया, जबकि तानिया हाँ में सर हिला दिया था। वो आज रात हीर से बात करने वाली थी, और अगर हीर ना भी बताती तो वो अपने सर के लिए खुद कोशिश करती। गाड़ी स्टार्ट करते हुए वो मुसलसल हीर के बारे में सोच रहा था। हीर का भाई उसे कभी फ़ोन नहीं करता। वो इंसान जो हीर को अपना बहुत सब कुछ बोझ समझकर सर से उतार कर किसी के साथ बांध कर चला गया था, वो इसे बार बार फ़ोन कर रहा था। कल रात वो स्टडी रूम से निकल कर अपने कमरे की तरफ जाने लगा तो उसे हीर के कमरे से आवाज़ सुनाई दी थी। इस वक्त शायद वो भाभी से बात कर रही थी और कह रही थी कि बहुत जल्द मैं आपसे मिलूंगी। शायद वो लोग वापस आने वाले थे या कोई और मसला था। फिलहाल तो वो कुछ भी समझ नहीं पा रहा था, लेकिन अगर उसका भाई तलाक के बारे में जान चुका है तो वो यकीनन उसे किसी गैर मर्द के घर पर रहने पर इतराज़ तो होगा। हकीकतन वो इंसानों से बिल्कुल भी पसंद नहीं था। वो हीर का भाई था और यकीनन हीर उससे बहुत मोहब्बत करती थी, और शायद उसे हीर का रिश्ता भी उससे मांगना पड़ सकता था। हीर के लिए तो वो कुछ भी करने को तैयार था। अगर उसे रिश्ता मांगना भी पड़ता तो उसे कोई एतराज़ नहीं था, लेकिन न जाने उसे क्यों लग रहा था कि उसकी सोच से दूर कुछ हो रहा है जो नहीं होना चाहिए। पता नहीं उसे क्यों लग रहा था कि कहीं न कहीं हीर इसके लिए मुसीबत तैयार कर रही है। वो इसे किसी भी तरह की मुसीबत का शिकार नहीं होने दे सकता था। बहुत जल्द वो इसे अपनी ज़िंदगी में शामिल करने वाला था। उसके फैसले का एहतराम करते हुए वो सिर्फ़ उसके सामने नहीं जा रहा था। उसका ये मतलब हरगिज़ नहीं था कि वो मन-मर्ज़ी करे। यार, मुझे तुमसे एक सवाल पूछना है। जैसे कि तुम्हारे भाई से राब्ता हो चुका है, उन्हें सब कुछ पता चल चुका है तुम्हारी तलाक के बारे में, तो क्या उन्होंने तुम्हारे यहाँ रहने पर एतराज़ नहीं किया? मेरा मतलब है कि तुम यहाँ एक गैर मर्द के घर पर रह रही हो, मतलब वो तुम्हारे भाई हैं, उन्हें बुरा तो लगा होगा ना, ये जान के कि तुम किसी अनजान मर्द के घर पर हो। अय्याब सर को तो शादी से पहले तुम जानती भी नहीं थी, और फिर इस आदमी का ताल्लुक भी तुम्हारे पहले शौहर से है। मेरा मतलब है कि तुम्हारे शौहर का भाई है, तो उन्होंने कोई इतराज़ तो उठाया ही होगा ना। वो दोनों किचन में खड़ी पकवान बना रही थी। उसने हीर से ये सवाल पूछ लिया, तो हीर ने इसका कुछ भी जवाब नहीं दिया, क्योंकि फ़िलहाल वो किसी को बताने का इरादा नहीं रखती थी कि वो यहाँ से जाना चाहती है। अभी तक तो ये बात अपने तक ही महदूद रखी हुई थी। आगे भी उसने ऐसा ही सोचा था। इतराज़ तो होगा ही ना, ज़ाहिर-सी बात है, लेकिन वो इतनी दूर बैठकर भला क्या कर सकते हैं? इस वक़्त वो बहुत मजबूर है। मैंने उनके सामने अय्याम की बहुत तारीफ़ें की हैं। उन्हें बताया है कि अय्याम कितने अच्छे हैं और बिना किसी गर्ज़ के मुझे यहाँ रख रहे हैं, मेरी मदद कर रहे हैं। इसलिए उन्होंने कोई भी एतराज़ नहीं किया, बल्कि वो तो अय्याम के शुक्रगुज़ार हैं, बात भी करना चाहते हैं उनसे। उसे मुस्कुराकर जवाब दिया, हाँ, तुमने उन्हें ये भी बताया होगा ना कि तुम दोनों की जल्दी शादी होने वाली है। उनका एतराज़ करना बनता तो नहीं है। कितना अच्छा हो जाता अगर वो यहाँ आ जाते, तुम्हारी और अय्याम सर की शादी में। अभी तो काफ़ी सारा वक़्त है, उन्हें आ सकते हैं, आ नहीं सकते क्या? वो तानिया और वो उसकी बात काटते हुए बोली, तो उसने सिर्फ हाँ में सर हिलाया। हाँ, अभी बहुत वक्त है, मेरी तकरीबन उनसे रोज़ ही बात होती है। मैं उनसे ज़रूर कहूँगी यहाँ आने के लिए। अगर वो यहाँ आ जाएं तो अच्छा ही होगा, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये मुमकिन हो सकेगा। सऊदी अरब से यहाँ आने में बहुत खर्चा होता है, और फिर मेरे भाई इतने ज़्यादा अमीर नहीं हैं। वो पकवान लेकर बाहर निकल गई थी, जहाँ रूही सोफे पर बैठी उनका इंतज़ार कर रही थी, क्योंकि आज वो फिर उसकी पसंद की फ़िल्म देखने वाली थी। अयाब शाम को घर वापस आया तो इसे हीर और रूही बाग में नज़र आई थी। उसे देखते ही हीर चेहरा फेर गई, जबकि रूही उसकी जानब भागते हुए आई और उसे हग कर लिया। वो इसे अपनी बाहों में भरते उसके गाल पर घूंसा देते फ्रेश होने के लिए कमरे में की जानब चला गया, जबकि रूही वापस हीर के पास चली आई थी, क्योंकि वो इसे कलर्स की पहचान बता रही थी। वो अंदर दाखिल हुआ तो उसे सामने ही तानिया नज़र आ गई थी। तानिया भी उसे देखते ही उसकी जानब कदम बढ़ाने लग गई थी। वो कमरे में जाने का इरादा तो रखता था, लेकिन उसके पास ही रुक गया। अयाम सर, मैंने आपका सवाल उससे पूछ लिया है। उसने बताया है कि उसके भाई को यहाँ रहने पर कोई एतराज़ नहीं है। वैसे भी हीर अपने भाई को आपके मुतालिक सब कुछ बता चुकी है। उसे ये भी बताया है कि वो आपसे शादी करने वाली है, और हीर के भाई ने इस पर भी कोई एतराज़ नहीं किया। मैंने उससे कहा था कि अगर मुमकिन हो सके तो वो अपने भाई को यहाँ पर बुला ले आपकी और हीर की शादी में, लेकिन उसने कहा कि ये इतना आसान नहीं है। हीर का भाई शायद ये बात बहुत अच्छे तरीके से समझ गया है कि आप बहुत अच्छे इंसान हैं और हीर को यहाँ कोई ख़तरा नहीं है। उसे मुस्कुराते हुए अपनी बात मुकम्मल की थी, जिस पर अयाब सर हाँ में हिलाता अपने रूम में चला गया। वो मुतमईन तो अब भी नहीं हुआ था, लेकिन हीर का अपने भाई को बता देना कि वो अयाम से शादी कर रही है उसे काफ़ी पुरस्कून कर गया था। अगर इस बात की वजह से हीर का भाई कोई इतराज़ नहीं उठा रहा तो ये बहुत अच्छी बात है। ये लीजिए मैडम, सर ने आपके लिए चाय भेजी है।
वो गर्मा गर्म चाय उसकी तरफ बढ़ाते हुए बोली, जबकि रूही के फीडर में उसका दूध डाले वो इससे पहले ही थमा चुकी थी। तानिया, तुम तो जानती हो कि मैं दिन में चाय नहीं पीती, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। वो तो अम्मा ने आदत लगा दी थी, इसलिए सुबह पीती हूँ, वरना मुझे चाय का जायका इतना पसंद नहीं है। तुमने बेकार में ज़हमत की, इस वक्त मैं हरगिज़ चाय नहीं पीती। वो इनकार करने लगी थी। ये हकीकत थी कि वो सुबह एक कप चाय का लेती थी, इसके अलावा उसने कभी भी चाय की फरमाइश नहीं की थी। मैडम, आप ना शादी से पहले चाय की आदत डाल लें, क्योंकि सर को हर घंटे के बाद चाय पीने की आदत है, बल्कि बीमारी है। वो चाय के बिना रह नहीं सकते, ऑफिस में भी और यहाँ घर में भी। वो कहीं बाहर जाते हैं तो भी हर घंटे के बाद शिद्दत से उन्हें चाय की तलब हो जाती है। वो इस चीज़ पर कंप्रोमाइज़ नहीं करते। वैसे तो मैं जानती हूँ कि तुम दोपहर में चाय नहीं पीती, लेकिन सर ने कहा है कि एक कप मेरे लिए और एक कप हीर के लिए बनाओ, तभी तो मैं तुम्हारे लिए बना कर लाई हूँ। वो इसे तफसील बता रही थी, जबकि हीर ने अभी भी चाय का कप नहीं थामा था, क्योंकि वो इसे पीने का इरादा नहीं रखती थी। इसके नफ़ी में सर हिलाने पर तानिया ने उसे घूर कर देखा था, जिस पर वो प्यारी सी मुस्कान के साथ हंसने लगी थी। मेरी प्यारी सी दोस्त, जो चीज़ मुझे भला पसंद ही नहीं है तो मैं इसे क्यों पीऊँगी? मैं इसके किचन में रख कर आती हूँ, तब तक तुम रूही के साथ खेलो। इसकी नाराज़गी से मुंह बनाने पर वो फ़ौरन से इसकी निगाहों के सामने से उठ गई थी, जबकि तानिया दूर तक इसकी पीठ को घूरती रही। वो चाय का कप किचन में रखकर बाहर निकलने लगी थी। जब वो उसे किचन में दाखिल होते हुए नजर आया, उसने अगले ही लम्हे अपना चेहरा फेर लिया था, जबकि इसी की इस हरकत पर वो बिना कुछ बोले आगे बढ़ गया। जब तेजी से कदम उठाता वो अपना कप रखने ही लगा था, जब उसे चाय से भरा हुआ कप नजर आया। ये चाय का कप मैंने तुम्हारे लिए बनवाया था, तुमने पिया क्यों नहीं? वो यूं ही चेहरा फेरे से पूछ रहा था। मैं दिन में चाय नहीं पीती, और ना ही मुझे कोई ऐसी आदत है, और ना ही मुझे चाय की ज़रूरत से ज़्यादा पसंद है। मैं सिर्फ सुबह के वक्त पीती हूँ, इसलिए वापस रखने आई थी। वो जवाब तो नहीं देना चाहती थी, लेकिन फिर भी जवाब दे दिया। ना जाने क्यों अयाम को उसका इस तरह चेहरा फेर कर खड़े रहना अच्छा लग रहा था। वो पहले ही कह चुका था कि वो साथ के नाम पर इसे अपनी ज़िंदगी के दिन बर्बाद नहीं करने देगा, लेकिन उसके बावजूद भी वो इसके फैसले का इतना एहतराम कर रहा था। ना चाहते हुए भी उसके दिल पे अयाम के लिए नरम गुस्सा पैदा हो रहा था। चाय तो अब को पीनी ही पड़ेगी मोहतरमा, क्योंकि जो शख्स चाय नहीं पीता, मैं उसके साथ याराना नहीं रखता। और ये बात तो मुझे ज़िंदगी ने सिखाई है, जो शख्स चाय नहीं पीता उसके साथ दोस्ती नहीं करनी चाहिए। चाय पीने वाले वफादार होते हैं, और आपके साथ तो बहुत गहरा ताल्लुक़ बनाना है। उसका लॉजिक उसे बहुत अजीब लगा था। ये हैरानगी से उसकी पीठ को देखा था। अगर मैं चाय नहीं पीऊँगी तो क्या मैं वफादार नहीं होंगी? और आप, वो कहना चाहती थी, अगर वो चाय नहीं पिएगी तो क्या वो इससे शादी नहीं करेगा? लेकिन वो पहले ही इसकी बात काट गया। चाय पीनी पड़ेगी तुम्हें हीर, मैंने पहली दफ़ा तुमसे कोई फरमाइश की है। इतना तो हक रखता हूँ मैं तुम पर, ज़िंदगी भर का साथ निभाना है तुम्हारा। वो उसका कप उठाता वहीं खड़े खड़े उसकी तरफ बढ़ा चुका था। हीर ने कोशिश की थी इनकार की, लेकिन न जाने क्यों वो इनकार ना कर पाई। उसने कहा था कि चाय ना पीने वाले बेवफा होते हैं। वो शायद खुद को बेवफा नहीं कहलवाना चाहती थी। आदत नहीं है मुझे, उसने अयाम के हाथ से चाय का कप थामते हुए कहा था। डाल लो, कितना वक्त लगता है आदत डालने में? वो मुस्कुराकर कहता हुआ किचन से निकल गया, जबकि वो जो कप वापस रखने का इरादा रखती थी उसे उठाए हुए बाहर निकल आई। बाबा दानी, मामा दानी कब हमारे रूम में सोएंगी, आकर रहेंगी? आपको बताया था कि किंग और क्वीन बीच में प्रिंसेस होती है। रात को सोने के लिए वो इसके कमरे में आई, उसका स्वाद सुनकर मुस्कुरा दिया। आपकी बर्थडे के बाद, उसने बस इतना सा जवाब दिया और लैपटॉप में काम करने में मसरूफ रहा, जबकि वो फीडर हाथ में पकड़े उसे घूर रही थी। अब क्या हो गया मेरे बच्चे को? वो खुद को घूरते देखकर उसकी तरफ मुतवज्जो हुआ था। ये लैपटॉप भी आपकी गोद में जाता नहीं है, ये मेरी जगह है ना? वो गुस्से से लैपटॉप को देखते हुए बोली थी। उसने फ़ौरन ही अपनी ज़रूरी फाइल सेव किए बिना ही लैपटॉप बंद कर दिया था। अपनी बेटी को गुस्से में देखकर वो घबराने की पूरी अदाकारी कर रहा था। सॉरी मेरी जान, मैं काम कर रहा था, लेकिन अब सुबह करूँगा। तो इसे टेबल पर रखकर उसे प्यार से अपनी गोद में लेते हुए बोला, दंदा लैपटॉप भी। वो इसकी गोद में लेती हुई फीडर अपने मुंह में ले चुकी थी, जबकि वो मुस्कुराकर इसका माथा चूमते हुए कंबल सेट करने लगा था। शायद वो अपने बाप को किसी के साथ बांटने के लिए तैयार नहीं थी, यहाँ तक कि वो इसे अपने ट्वीटी को भी हाथ नहीं लगाने देती थी कि कहीं इसके ट्वीटी को उसके बाप का प्यार न मिल जाए। और हीर को वो खुद अपने बाप की ज़िंदगी में शामिल करना चाहती थी।
وہ جانتا تھا کہ تھوڑی مشکل تو ہونے والی ہے اس کی زندگی، لیکن شاید تھوڑی مشکلات کے ساتھ بہت ساری خوشیاں بھی اس کی زندگی میں آنے والی ہیں۔ تمہاری ساری تیاری ہم کر چکے ہیں، ویزا بھی تیار ہے اور پاسپورٹس بھی۔ انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، بہت جلد تم یہاں ہمارے پاس ہوگی۔ وہ اسے تفصیل بتا رہا تھا جبکہ وہ پریشانی سے سن رہی تھی۔ کتنا وقت لگ جائے گا بھائی؟ میرا مطلب ہے کہ میری عدت بھی 2-3 دن میں پوری ہو جائے گی۔ تو اس کے بعد وہ کہتے کہتے رک گئی تھی۔ وہ اپنے بھائی کو نہیں بتا پائی تھی کہ اس کی عدت ختم ہوتے ہی فوراً بعد روحی کی برتھ ڈے کی تیاریاں شروع ہو جائیں گی، بلکہ تیاریاں شروع ہو چکی تھی۔ 10 دن بعد روحی کی برتھ ڈے تھی۔ بچے ان کاموں میں وقت تو لگ جاتا ہے، میرے خیال میں زیادہ تو نہ صحیح لیکن 2-2.5 ہفتے لگ جائیں گے، اور ویسے بھی میں تمہارا کام ایسے کر رہا ہوں کہ تمہیں آگے کوئی مسئلہ نہ ہو۔ ایک ہی بار اگر سارا پیپر ورک ہو جائے تو پھر آگے کے لیے آسانی ہوتی ہے۔ وہ سمجھا رہا تھا لیکن وہاں اسے کیا سمجھ آتی، جس طرح یہ جلدی ہو جائے اتنا ہی بہتر ہے۔ گھر میں روحی کی سالگرہ کی تیاریاں دھوم دھام سے ہو رہی تھی، جیسے کسی بچی کی سالگرہ نہیں بلکہ بہت بڑی محفل ہو۔ اور آج کل تو تانیہ اسے چلتے پھرتے کہہ رہی تھی کہ تم بھی اپنے نکاح کی تیاری پکڑو۔ نکاح تو روحی کی سالگرہ کے دن ہی ہوگا، اور یہی اس کی پریشانی کی وجہ تھی جو وہ اپنے بھائی سے بھی شیئر نہیں کر پا رہی تھی۔ ٹھیک ہے بھائی، آپ کوشش کریں کہ اگلے 10 دن تک کچھ نہ کچھ ہو جائے، میں مزید لمبے چوڑے چکروں میں نہیں پڑنا چاہتی۔ ہاں بیٹا، وہ سب کچھ تو ٹھیک ہے، لیکن تم اپنا ویزا اور پاسپورٹ کہاں منگواؤ گی؟ میرا مطلب ہے میں کہاں پر بھیجوں؟ کیونکہ ہر چیز تیار ہو چکی ہے، کچھ کاغذات پر تمہارے سائن کی بھی ضرورت ہوگی۔ تمہیں آنے کی جلدی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ سارا پیپر ورک ایک ہی بار میں ہو جائے۔ تم مجھے اپنے اس گھر کا ایڈریس بھیج دو تاکہ سارے پیپرز میں وہاں بھجوا دوں۔ یہاں نہیں بھائی، یہاں پر کچھ بھی بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے، میں خود آ جاؤں گی۔ آپ مجھے بتا دیں کہ پیپرز کہاں سے ریسیو کرنے ہیں، یہ بالکل بہتر رہے گا۔ تمہیں ایڈریس سینڈ کر دوں گا، تم وقت پر پہنچ جانا اور وہاں سے اپنی ساری چیزیں لے لینا۔ اس کے بعد تمہیں کچھ کاغذات پر سائن کرنے ہوں گے، اور پھر تو سارا ٹکٹس کا کام ہے جو میں کروں گا۔ وہ بے فکر ہوتے ہوئے بول رہا تھا۔ ٹھیک ہے، آپ مجھے ایڈریس سینڈ کر دیں، انشاءاللہ میں خود ہی وہاں جا کر اپنے پیپرز لے لوں گی۔ اسے کہتے ہوئے فون بند کر دیا تھا۔ نہ جانے کیوں اسے محسوس ہو رہا تھا کہ تانیہ اس پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ اس دن کے بعد سے وہ بہت محتاط ہو گئی تھی۔ اپنے بھائی سے بات کرتے ہوئے وہ خاص خیال رکھتی تھی کہ تانیہ کے کانوں میں اس کی بات یہاں سے جانے کی بات نہ پہنچ جائے۔ جب تک کہ تانیہ سو نہ جاتی تھی وہ اسے فون نہیں کرتی تھی۔ اس سے تانیہ پر کوئی شک نہیں تھا، وہ اس کی مخلص دوست تھی، لیکن اس سے کہیں زیادہ ایام کے ساتھ وہ مخلص تھی، اور اس وقت وہ سوائے اپنے بھائی کے پاس جانے کے اور کچھ نہیں چاہتی تھی۔ کیا ہوا؟ تم بہت زیادہ پریشان لگ رہی ہو، خیریت تو ہے نا؟ تم ٹھیک تو ہو؟ جب سے روحی کی سالگرہ کا دن قریب آ رہا ہے تمہاری پریشانی میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے، کہیں اپنے آنے والی زندگی کو لے کر پریشان تو نہیں ہو؟ مجھ سے کچھ بھی شیئر کر سکتی ہو، میں کون سا تمہاری بات کسی کو بتانے والی ہوں، ہم دونوں بیسٹ فرینڈس ہیں نا؟ وہ اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے مسکراتے ہوئے بولی تھی، جبکہ اس نے نفی میں سر ہلا دیا تھا۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بس یہ سوچ رہی ہوں کہ عدت پوری ہونے والی ہے تو اس علاقے کو دیکھنے ضرور جاؤں گی۔ اس نے بات بنانے کی کوشش کی تھی۔ ہاں، ہم ضرور جائیں گے علاقہ دیکھنے کے لیے۔ پہلی بار جو حادثہ ہوا تھا انشاءاللہ وہ دوبارہ نہیں ہوگا۔ اس کے بعد ان لوگوں کی کوئی خبر بھی نہیں ملی۔ وہ لوگ کون تھے، کہاں سے آئے تھے؟ ابھی تک تو ہمیں ان کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتہ چلا، لیکن ان کی طرف سے مزید کوئی ریئیکشن نہیں ہوا، تو مجھے یہی لگتا ہے کہ وہ ایک غلط فہمی تھی۔ تانیہ کو اچانک وہ پرانا واقعہ یاد آ گیا جس پر تبصرہ کرتے ہوئے تانیہ نے کہا تھا کہ جب تک کہ ہیر نے نفی میں گردن ہلائی تھی۔ نہیں، وہ لوگ مجھے اغوا کرنے آئے تھے، تم نہیں جانتی؟ شاید ایام نے مجھے بتایا تھا کہ ان لوگوں کا مجھے اغوا کرنے کا مقصد تھا، شاید ان لوگوں کو میرے شوہر نے مجھے بیچا تھا۔ یہ سوچ اسے پوری طرح سے اداس کر گئی تھی۔ اس کی آنکھوں کی اداسی پر تانیہ نے اسے تھام کر اپنے ساتھ لگا لیا تھا۔ مت سوچو ہیر، کچھ بھی برا مت سوچو، تمہاری آنے والی زندگی میں سب کچھ اچھا ہوگا۔ تمہارا پہلا تجربہ تلخ رہا ہے، لیکن مجھے یقین ہے کہ تمہاری آنے والی زندگی بہت حسین ہوگی۔ اپنی سوچوں سے اس کو نکال باہر کرو، وہ تمہارے لائق ہی نہیں تھا۔ اچھا ہے کہ وقت رہتے اس کی حقیقت تمہارے سامنے آ گئی، ورنہ اگر تم اس کے ساتھ اپنی شادی شدہ زندگی کی شروعات کر دیتی تو پچھتاووں کے علاوہ اور کچھ بھی تمہارے ہاتھ نہیں آتا۔
تمہاری زندگی میں اللہ تعالیٰ نے ایک بہت حسین شخص کے مالک کا ساتھ رکھا ہے۔ وہ تمہاری زندگی کو خوشیوں سے بھر دے گا، تمہیں اپنی چاہتوں کے رنگ میں رنگ دے گا، تم اس کے ساتھ بے حد خوش رہو گی۔ مجھے یقین ہے کہ ایام سکندر جیسا شخص صدیوں میں پیدا ہوتا ہے، اور یقین مانو وہ تمہارے لیے بہترین ساتھی ثابت ہوگا۔ تم خود پر فخر محسوس کرو گی۔ مجھے یقین ہے کہ تمہاری آنے والی زندگی بہت حسین ہوگی۔ اللہ پاک نے تمہیں روحی جیسی پیاری بیٹی بھی تو دی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ اگر کوئی اور عورت ہوتی تو شاید روحی کو کبھی ماں کا پیار نہیں دیتی، لیکن تم دے سکتی ہو کیونکہ تم بہت اچھی ہو۔ تم روحی میڈم کو کبھی احساس نہیں ہونے دو گی کہ تم اس کی سوتیلی ماں ہو۔ وہ بے حد محبت سے اس کا گال چوم کر اس کے پاس سے اٹھتی ہوئی کچن پہ چلی گئی تھی، جبکہ وہ پیچھے کتنی دیر اس کی باتوں کو سوچتی رہی تھی۔ یہ تو بہت خوبصورت کپڑے ہیں، یہ سارے کپڑے کس کے لیے ہیں؟ میں تو اتنے ہیوی ڈریس نہیں پہنتی، تمہیں پتہ ہے، اور اب تو گرمی بھی آ رہی ہے، گرمی میں تو اس طرح کے کپڑے بالکل بھی نہیں پہنے جا سکتے۔ وہ پریشانی سے تانیہ کو دیکھنے لگی۔ ارے بیوقوف لڑکی، یہ سارے کپڑے شادی کے بعد پہننے کے لیے ہیں، اگر تم کہیں پارٹی یا دعوت میں جاؤ گی تو تب پہنو گی۔ سر کا سوشل سرکل بہت بڑا ہے، تمہیں بہت ساری چیزوں کو ہینڈل کرنا پڑے گا، تمہیں بہت ساری جگہوں پر بھی جانا پڑے گا۔ باقی ڈریس کو چھوڑو، تم یہ والی ڈریس دیکھو، ایام سر خود پسند کر کے لائے ہیں نکاح کے لیے، بتاؤ کیسا لگا؟ وہ اس کے سامنے ایک سفید رنگ کا بے تحاشا خوبصورت ڈریس کھولتے ہوئے پوچھنے لگی۔ وہ خود کو بے ساختہ اس کی تعریف کرنے سے روک نہیں پائی تھی۔ وہ سچ میں بے انتہا خوبصورت تھا، اور کسی مرد کی پسند تو وہ ہرگز بھی نہیں لگتا تھا۔ تانیہ، یہ تو بہت زیادہ خوبصورت ہے، میرا مطلب ہے میں الفاظ نہیں ادا کر پا رہی اس کی خوبصورتی کے لیے، وہ دل سے بولی تھی۔ ڈارلنگ، 4 مہینے لگ گئے اس کو تیار کروانے میں، اتنا خوبصورت تو ہوگا نا؟ پچھلے 4 مہینوں سے اس کی ڈیزائننگ ہو رہی تھی، سر نے بہت سے ڈیزائنرز کو ہائر کیا تھا اپنے نکاح پر برائڈل ڈریس تیار کروانے کے لیے، اس کا اتنا حسین تو ہونا تو بنتا ہے۔ وہ خود بھی ستائشی نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے بولی تھی، جبکہ ہیر کوئی بھی جواب نہیں دے پائی۔ وہ کسی بھی طرح کی بدمزگی نہیں چاہتی تھی، اس لیے وہ پوری خاموشی سے ان سب چیزوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے ہوتے ہوئے دیکھ رہی تھی، لیکن ایام اس پر اتنا خرچہ کر رہا تھا، وہ یہ سوچ کر ہی شرمندہ ہو رہی تھی۔ وہ اس سے نکاح نہیں کرنے والی تھی، بلکہ وہ اس سے پہلے ہی یہاں سے چلی جانے والی تھی، لیکن ایام اس پر اس طرح دولت لٹا رہا تھا کہ کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ اسے کیا کرنا چاہیے۔ تانیہ بھی یہ سوچ کر خوش ہو رہی ہے کہ اس کی شادی کو لے کر وہ پرسکون ہے۔ وہ تانیہ سے بھی کچھ شیئر نہیں کر رہی تھی، اسے کسی بھی طرح کا گھر سے باہر نکلنا تھا۔ اس کے بھائی نے ایڈریس بھیج دیا تھا، لیکن اسے اندازہ نہیں تھا کہ وہ ایڈریس کون سی جگہ کا ہے اور اسے وہاں کس طرح پہنچنا ہے۔ اسے یہ تو پتہ چل گیا تھا کہ اس کے بھائی نے جو ایڈریس بھیجا ہے وہ اسی شہر کے ہے، لیکن وہ اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں جانتی تھی، اور نہ ہی وہ کبھی اکیلی گھر سے باہر نکلی تھی۔ اس کے لیے اس نے یہ کام تانیہ کی مدد لینے کے بارے میں سوچا تھا۔ تانیہ، مجھے کچھ ضروری چیزیں چاہیے، مارکیٹ سے لینے جانا ہے، شاپنگ کے لیے تو تم لسٹ بنا دو، سر ہی ہر چیز منگوا دیں گے، تمہیں بالکل بھی فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ وہ اس کی بات کاٹتے ہوئے بولی تھی، جس پر اس نے نفی میں سر ہلایا۔ اسے یہ تو پتا تھا کہ اسے سب سے پہلے ہی تانیہ کو اعتماد میں لینا ہوگا، لیکن وہ تانیہ کو کیا سمجھاتی؟ نہیں تانیہ، سمجھنے کی کوشش کرو، میں وہ ساری چیزیں کسی مرد سے نہیں منگوا سکتی، اور نہ ہی کسی عورت سے بھی نہیں، مجھے شرم آتی ہے، تمہیں سمجھنا چاہیے نا۔ وہ آنکھوں ہی آنکھوں میں اشارہ کرتے ہوئے بولی تھی۔ تانیہ جیسے اس بات کی گہرائی تک چلی گئی۔ میرے خیال سے ہمیں مس میری کو بھیج دینا چاہیے، وہ سب کچھ لے آئیں گے۔ تانیہ نے اس کا مسئلہ حل کرنا چاہا تھا، جس پر اس نے فوراً سے نفی میں سر ہلایا تھا۔ کل اس کی عدت پوری ہو چکی تھی، اور اب وہ کہیں باہر بھی آ جا سکتی تھی، اس لیے اس نے خود باہر جانے کا سوچا تھا۔ تانیہ کو بازار جانے کے لیے منانے کے فوراً بعد وہ اپنا کام کرنے کا ارادہ رکھتی تھی۔ اس کے بھائی نے کہا تھا کہ اب اسے صرف وہاں سے پیپر لانے ہیں اور ضروری سگنیچر کرنے ہیں، اور اس کے بعد صرف ٹکٹ کا مسئلہ تھا جو اس کا بھائی حل کر سکتا تھا۔ نہیں نا تانیہ یار، تم سمجھ نہیں رہی ہو، تم میرے ساتھ چلو نا، میں سب کچھ لے لوں گی خود ہی، مجھے کسی دوسرے سے یہ چیزیں منگواتے ہوئے شرم آتی ہے، اور نہ ہی میں کسی اور کو کہہ کر منگوانا چاہتی ہوں، میں خود لینا چاہتی ہوں۔ وہ اس کی دونوں ہاتھ تھامتے ہوئے بولی۔ جب ایام سکندر اندر داخل ہوا، اسے آتے دیکھ کر وہ ایک لمحے کے لیے خاموش ہو کر چہرہ پھیر گئی۔ وہ یقیناً آگے بڑھ جائے گا سوچ کر وہ اس کی طرف دھیان دیے بنا تانیہ کی طرف متوجہ ہوا تھا، جو نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ مس تانیہ، کیا مسئلہ ہے؟ آپ میری ہونے والی بیوی کی بات کیوں نہیں مان رہی؟ ایام اس کی طرف آتے ہوئے اسے گہری نگاہ سے دیکھ کر بولا تھا، جبکہ وہ جو سوچ رہی تھی کہ وہ آگے بڑھ جائے گا یا چہرہ پھیر لے گا۔
اس کی طرف آ جانے پر حیران ضرور ہوئی تھی، لیکن پھر دل چاہا کہ اپنی ہی عقل پر ماتم کرے۔ اس کی عدت پوری ہو چکی تھی، تو پھر کیوں وہ بھلا آگے بڑھ جاتا؟ وہ تو صرف اسی کے فیصلے کا احترام کر رہا تھا، ورنہ وہ ان سب چیزوں کو مانتا ہی کہاں۔ یقیناً وہ اب مزید یہ پردہ داری کا کوئی سسٹم نہیں رکھنا چاہتا تھا، اس لیے اس کے سامنے سنگل صوفے پر شان بے نیازی سے براجمان ہوتے ہوئے وہ ہیر کے نکاح کا ڈریس دیکھنے لگا، جس کا دوپٹہ سرخ رنگ کا تھا۔ سر، وہ ہیر بازار جانا چاہتی ہے، اسے کچھ ضروری چیزیں چاہیے۔ میں نے کہا ہے کہ سر اسے سب کچھ منگوا دیں گی یا مس میری سب کچھ لے آئیں گی، لیکن یہ جاننا چاہتی ہیں میرے ساتھ انہیں کسی کو بھیجتے ہوئے شرم۔ ٹھیک ہے، انہیں اپنی ضرورت کا سامان چاہیے ہوگا، یا شاید اپنی شادی کے ریلیٹڈ کوئی شاپنگ کرنا چاہتی ہوں گی۔ آپ لے جائیں انہیں اپنے ساتھ، بلکہ میں ڈرائیور کو کہہ دیتا ہوں کہ آپ کو کل ہی لے جائے گا اور واپس بھی لے آئے گا۔ یہ لو میرا کریڈٹ کارڈ، رکھ لو، تمہیں جو چاہیے ہوگا بے فکر ہو کر لے لینا۔ وہ اپنا کارڈ سامنے ٹیبل پر رکھتے ہوئے بولا تھا، نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، میرے پاس پیسے ہیں میرے۔ ویسے بھی مجھے روحی کا گفٹ اپنے پیسوں سے لینا ہے۔ اسے ساتھ یہ بھی بتانا ضروری سمجھا کہ وہ روحی کا گفٹ لینے جا رہی ہے، ورنہ جانے وہ کیا ہی مطلب نکال لے۔ اس کے انداز پر مسکرا دیا تھا، جیسے تمہاری مرضی، ویسے ہی کر لو، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ میں جانتا ہوں تم یہاں اندر رہ رہ کر اکتا گئی ہو، تمہیں بھی پورا حق ہے ہواؤں کو محسوس کرنے کا۔ تم جہاں جانا چاہتی ہو جاؤ۔ خیر تم یہ بتاؤ کہ تمہیں نکاح کا ڈریس کیسا لگا؟ خوبصورت ہے نا میری پسند کا؟ اس سے مجھے بتانا ضروری سمجھا تھا۔ جی، بے تحاشا خوبصورت ہے۔ وہ اس خوبصورت جوڑے کی تعریف کرنے میں ہچکچائی نہیں تھی۔ اس کے اس طرح کہنے پر ایام کے انابی لبوں پر تبسم بکھر گیا تھا۔ میری ہر پسند لاجواب ہے، وہ مسکراتا ہوا کہہ کر اٹھ کر وہاں سے اندر چلا گیا تھا، جبکہ تانیہ اسے مزید ڈریسز دکھانے لگی، بے دلی سے ہر چیز دیکھ رہی تھی۔ اب اسے کسی چیز کی کوئی ٹینشن نہیں تھی، وہ کل ہی وہاں سے جانے والی تھی، اور اس سے اچھی اور کوئی بات نہیں ہو سکتی تھی۔ اس کی سب سے بڑی ٹینشن دور ہو چکی تھی۔ صبح ہوتے ہی وہ اپنی تیاری مکمل کر کے باہر نکلی تھی۔ آج روحی گھر پر نہیں تھی، وہ صبح ہی اپنے بابا کے ساتھ چلی گئی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ اس نے اپنی ماما کے لیے شاپنگ کرنی ہے، اور ایام اسے صبح سویرے ہی اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ اگر وہ چاہتا تو اسے بھی ساتھ لے جاتا، لیکن وہ جانتا تھا کہ وہ اس کے سامنے کچھ بھی لیتے ہوئے شرمائے گی۔ وہ اسے پریشان بالکل بھی نہیں کرنا چاہتا تھا کہ ہم تیار ہو کر ابھی نکلیں گے۔ وہ کچن میں تانیہ کو کھڑے ہوتے ہوئے دیکھ کر بولی تھی، جو تیار کھڑی تھی، پہلے ناشتہ تو کر لو، وہ اسے دیکھتے ہوئے بولی، جس پر اسے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، نکلتے ہیں، بہت ٹائم ہے، واپس آ کر لیں گے۔ ارے بہت وقت ہے، اس طرح خالی پیٹ گھر سے نہیں نکلتے۔ ٹھیک سے ناشتہ کر لو، تب تک میں کچھ کام کر لوں۔ تانیہ نے اسے بیٹھنے کے لیے کہا تھا، جب وہ بیٹھنا بالکل بھی نہیں چاہتی تھی۔ وہ نفی میں سر ہلا گئی تھی، جبکہ تانیہ نے بھی مزید بحث نہ کرتے ہوئے اسے باہر آنے کا اشارہ کیا تھا۔ وہ دونوں ایک ساتھ گھر سے باہر نکلی، جہاں ڈرائیور اپنی گاڑی لیے کھڑا تھا۔ اس نے گاڑی میں بیٹھتے ہی ڈرائیور کو ایک ایڈریس بتایا تھا، جس پر وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگا۔ جبکہ تانیہ بھی، یہاں پر کون سی مارکیٹ ہے جس سے تم اپنا سامان لوگی؟ وہ حیرانگی سے کہنے لگی، بہت ساری ہیں، شاید تم نے پہلے کبھی دیکھی نہیں ہوں گی۔ میری امی تو وہاں سے ساری چیزیں لیتی تھی، مجھے تو وہاں کی چیزیں پسند آتی تھی، اس لیے تو میں کہہ رہی ہوں۔ اس نے بات بنانے کی کوشش کی تھی، جبکہ ڈرائیور گاڑی سٹارٹ کر چکا تھا۔ اس کے پیچھے 4 اور گاڑیاں سٹارٹ ہوئی تھی۔ یہ گاڑیاں ہمارے پیچھے کیوں آ رہی ہیں؟ وہ حیرانگی سے تانیہ کو دیکھتے ہوئے بولی، یہ گارڈز کی گاڑیاں ہیں، یہ ایام سر کا آرڈر ہے۔ تم جہاں بھی جاؤ گی یہ گاڑیاں تمہارے پیچھے ہی رہیں گی کچھ فاصلے پر، تاکہ مزید کسی بھی طرح کا حملہ نہ ہو سکے۔ سر کسی بھی طرح کا رسک نہیں لینا چاہتے، اور ویسے بھی اب تم ہم سب کے لیے خاص ہو، اب تو ہم تمہیں بالکل بھی نقصان نہیں پہنچنے دیں گے۔ تانیہ کے لہجے میں محبت ہی محبت تھی، جبکہ وہ یہ سوچ رہی تھی کہ تانیہ کو تو بیوقوف بنا سکتی تھی، وہ تھوڑی دیر کے لیے آگے پیچھے ہو سکتی تھی، اسے اندازہ تھا، لیکن اتنے سارے لوگوں کی موجودگی میں وہ اپنا کام کس طرح کرے گی؟ کہیں وہ کسی بڑی مصیبت میں نہ پھنس جائے۔ سفر شروع ہو چکا تھا، ڈرائیور آرام سے گاڑی چلا رہا تھا، جبکہ تانیہ تو اس کے ساتھ اپنی ہی باتوں میں مصروف ہو چکی تھی۔ تانیہ نے اسے بتایا تھا کہ وہ آج تک اس مارکیٹ میں نہیں گئی، جس کا ایڈریس ہیر نے انہیں بتایا ہے۔ ہیر نے اپنے بھائی کو اس جگہ کا نام بتایا تھا کہ وہ اس وقت کہاں موجود ہے، اور اس کے بھائی نے وہاں موجود سب سے قریبی پاسپورٹ آفس میں رابطہ کیا تھا، جہاں پر اب وہ جا رہی تھی۔ وہ رات کو کافی دیر اس سے بات کرتی رہی تھی،
وہ آج ہی پاسپورٹ آفس جانے والی تھی۔ یہ بات اس نے اپنے بھائی سے شیئر کر دی تھی۔ وہ صبح کسی بھی قیمت پر اپنا پاسپورٹ لے آئے گی، کیونکہ وہ اب ان کاموں میں مزید دیر بالکل بھی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس کے بھائی نے اسے کہا تھا کہ وہ ہفتے کے اندر اندر اسے بلا لے گا اور ٹکٹ وغیرہ کا بھی انتظام کرے گا۔ باقی ساری معلومات اسے پاسپورٹ آفس سے مل جائیں گی۔ پہلے ہی پاسپورٹ آفس میں رابطہ کر کے میں انہیں بتا چکا ہوں کہ آج ہی آنے والی ہے، اس لیے اس کا کام زیادہ لمبا نہیں تھا۔ وہ پیپر سائن کر کے واپس آ جاتی اور اسے یقین تھا کہ اگر وہ تھوڑی دیر کے لیے منظر سے ہٹ جاتی تو تانیہ زیادہ محسوس نہیں کرنے کی۔ وہ یہ کہہ کر ٹال گئی تھی، وہ اپنی پسند سے شاپنگ کر رہی تھی، وہ روحی کا تحفہ لینے گئی تھی۔ وہ جلد ہی اس جگہ پہنچ چکے تھے۔ گاڑی رکی تو تانیہ نے اسے باہر نکلنے کا اشارہ کیا۔ واہ، یہاں تو سچ میں بہت بڑی مارکیٹ ہے، چلو آؤ شاپنگ کرتے ہیں۔ ویسے تم زیادہ تر کون سی دکان پر جاتی تھی اپنی اماں کے ساتھ؟ ہم سب سے پہلے مل کر وہاں چلتے ہیں، جس کو ہم کے لیے ہم آئے ہیں وہ کر لیتے ہیں، باقی سب سامان بعد میں آرام سکون سے لے لیں گے۔ تو اس سے مجھے اس مارکیٹ کا بالکل بھی اندازہ نہیں ہے، لیکن تمہارا فیوریٹ ہے تو اچھا ہی ہوگا، لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ یہاں برانڈس نہیں ہیں۔ وہ اپنے ہی دھن میں بولی جا رہی تھی، جبکہ وہ آگے پیچھے پاسپورٹ آفس کو ڈھونڈ رہی تھی جو اسے لیفٹ سائڈ پر مل گیا تھا۔ وہ ایک گہری سانس لیتی تانیہ کے ساتھ بالکل اسی پاسپورٹ آفس کے ساتھ قریب والی مارکیٹ کی طرف گئی تھی۔ ہم لوگ یہیں پر انتظار کریں یا آپ کے ساتھ آئیں؟ ایک کار سے ان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، جس پر ہیر نے اسے وہیں رکنے کا کہتی تانیہ کا ہاتھ تھاما اسے اپنے ساتھ اندر کی طرف لے گئی۔ مارکیٹ اندر سے بہت وسیع تھی، ہر طرف دکانیں ہی دکانیں تھیں۔ یہ دیکھنے میں بہت زیادہ ہائی کلاس لوگوں کا مارکیٹ معلوم نہیں ہوتا تھا، لیکن پھر بھی یہاں رش کافی زیادہ تھا۔ چلو پہلے وہ گفٹ شاپ پر چلتے ہیں، مجھے تو باہر سے وہ ٹیڈیز کافی مزے کے لگ رہے ہیں۔ ہیر نے سامنے دکان کی طرف اشارہ کیا تو تانیہ نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، میرے خیال میں ہمیں پہلے اپنی ضروری چیزیں لے لینی چاہیے، بعد میں اطمینان میں دیکھیں گے یہ سب کچھ۔ وہ پوری مارکیٹ میں نگاہ دوڑاتے ہوئے اسے کہنے لگی تو تانیہ نے اس کی بات پر سر ہاں میں ہلا دیا۔ ٹھیک ہے، آ جاؤ، جیسے تمہاری مرضی، ویسے ہی کر لیتے ہیں۔ تمہارا دھیان کیا ہاں ہے یار، میں کب سے تم سے باتیں کر رہی ہوں اور تم پتہ نہیں کن سوچوں میں ڈوبی ہوئی ہو۔ بتاؤ تو صحیح، ہم نے کون سی دکان پر جانا ہے؟ وہ اپنی سوچوں میں پاسپورٹ آفس کی طرف جانے کے بارے میں سوچ رہی تھی جب تانیہ اس کا ہاتھ ہلا کر بولی، ہاں میں دیکھ رہی تھی کہ وہاں کون سی دکانیں ہیں۔ وہ کیا ہے، اتنے ٹائم سے آئی نہیں ہوں تو مجھے ٹھیک سے یاد نہیں ہے، میرے خیال میں اس طرف ہوگی دکان۔ اسے پاسپورٹ آفس کی طرف جانے والے راستے کی طرف اشارہ کیا۔ ہاں تم چلو نا، اس طرف کیوں آئے ہیں؟ وہ اس کا ہاتھ تھام کر اس طرف جانے لگی، لیکن اتفاق تھا یا کچھ اور، سامنے ہی اسے لیڈیز شاپ نظر آ گئی۔ تانیہ تو دیکھ کر خود ہی سے وہاں چلنے کا اشارہ کرنے لگی، جبکہ وہ تو یہی سوچ رہی تھی کہ وہ تانیہ کی نظر ہٹ کر وہاں آفس میں جائے۔ تانیہ تو ہر طرف اس کا ہاتھ تھامے ہوئے جا رہی تھی، وہ تو اس کا ہاتھ چھوڑ ہی نہیں رہی تھی اور نہ ہی وہ اسے اپنی نظروں سے دور کر رہی تھی۔ اب وہ کسی طریقے سے تانیہ سے جان چھڑا کر اس طرف جانا چاہتی تھی۔ بات تو پہلے ہی ساری ہو چکی تھی، اس سے زیادہ منظر سے ہٹنے کی ضرورت نہیں تھی، بس تھوڑی دیر میں ہی اس کا کام ہو جانا تھا، لیکن تانیہ تو ہر طرف اس کا ساتھ آ رہی تھی۔ اس وقت اس کا ہاتھ تھام کر اسے دکان کے سامنے لے کے جا رہی تھی کہ وہ خاموشی سے اس کے ساتھ قدم اٹھاتے ہوئے اندر کی طرف جا رہی تھی، جبکہ اس کی ساری سوچیں پاسپورٹ اور ویزے کی طرف تھی۔ تانیہ اور وہ ایک دکان میں داخل ہوئے جہاں ایک لیڈی بیٹھی ہوئی تھی، وہ دونوں اس کے سامنے بیٹھتے ہوئے اپنا ضروری سامان آرڈر کرنے لگی، جبکہ وہ لیڈیز بھی ان کا سامان لکھ کر اپنے کام میں مصروف ہو گئی تھی۔ آؤ ہم باقی چیزیں چیک کرتے ہیں، مجھے حجاب کے لیے کچھ اسٹارز کی ضرورت ہے۔ اس نے تانیہ کے قریب سے اٹھتے ہوئے سائڈ پر رکھے اسٹارز کو چیک کرنا شروع کر دیا تھا تو تانیہ بھی باقی سامان چیک کرنے لگی۔ تانیہ ایک طرف ہو گئی، اس کا دھیان سامنے والی ڈریسز کی طرف تھا، جبکہ وہ دو تین اسٹارز نکالے اور پیچھے جا کر دوسری طرف دیکھنے لگی۔ تانیہ نے اسے ایک نظر دیکھا اور مسکرا کر واپس اس طرف متوجہ ہوگی۔ اس طرف بھی کافی اچھی ڈریسز ہیں، تم اسٹالر لے لو، میں اس طرف چیک کر کے آتی ہوں۔ تانیہ مسکرا کر دوسری طرف جانے لگی کہ اسے تو جیسے موقع مل گیا تھا، تانیہ نے خود ہی اسے موقع دے دیا تھا۔ وہ مسکرا کر اسے جانے کا اشارہ کرتی خود بظاہر اسٹالرز کی طرف متوجہ رہی۔ وہ ایک نظر سامنے کرسی پر بیٹھی لڑکی کو دیکھتی باہر کی طرف قدم بڑھانے لگی۔ تانیہ تو اسے نظر نہیں آ رہی تھی، لیکن اس کا دوپٹہ اسے صاف نظر آ رہا تھا۔ اس کا دل عجیب انداز میں دھڑک رہا تھا، وہ بہت زیادہ ڈری ہوئی تھی، اسے گارڈز کی نظروں سے بھی بچنا تھا۔ وہ باہر نکلی تو سامنے سے اسے کوئی نظر نہیں آیا، گارڈز شاید نیچے ہی تھے، وہ مارکیٹ کے اندر نہیں آئے تھے، جو کہ بہت اچھی بات تھی۔ وہ تیز تیز قدم اٹھاتی پاسپورٹ آفس کی طرف جانے لگی۔ تانیہ کی نظروں سے بچتی ہوئی وہ جلدی سے پاسپورٹ آفس کے اندر داخل ہوئی۔ اس نے اللہ کا شکر ادا کیا، اس مارکیٹ میں بہت سے راستے پاسپورٹ آفس کی طرف نکلتے تھے۔ وہ سامنے والے راستے سے نکلنے کے بجائے پچھلے والے راستے سے نکلی تھی جہاں پاسپورٹ آفس اور بھی قریب تھا۔ اس کا یہ کام آسانی
आने से हो रहा था। वो अंदर दाखिल हुई तो अच्छी खासी नर्वस हो गई थी। वो ऐसी जगह पर पहले कभी नहीं आई थी। ये अच्छा खासा बड़ा ऑफिस था। बहुत सारे काउंटर्स पर बहुत सारे लोग बैठे हुए थे। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम हीर है, आप लोग मेरा पासपोर्ट बना रहे हैं। शायद आपको मेरी भाई ने सब कुछ बता दिया होगा। वो सामने वाली कुर्सी पर बैठे हुए उस आदमी को कहने लगी जो उससे तफसील मांगने लगा था। उसने अपने भाई के बारे में सब कुछ बता दिया था। वो लोग तफसील जानने के बाद अपने काम में मसरूफ़ हो गए थे। यकीनन उसका भाई सब कुछ बता चुका था और वो लोग बहुत अच्छे तरीके से जानते भी थे। इन लोगों ने उसका पासपोर्ट और वीज़ा निकाल कर उसके सामने रखा और उसके साथ ही चंद पेपर्स भी निकाल कर उसके सामने रखे, जिसका जिक्र उसका भाई पहले ही कर चुका था। ऐसी जगह बताई गई जहाँ उसे साइन करने थे। टिकट्स वगैरह की तैयारी आज से ही शुरू होने वाली थी। लोगों के मुताबिक अगले हफ्ते के अंदर काम बन जाना था और इसके साथ ही वो यहाँ से एक हफ्ते के अंदर अंदर सऊदीया रवाना होने वाली थी। उसके लिए ये बहुत अच्छी बात थी। रूही की बर्थडे से एक हफ्ता बाकी था और इससे पहले ही इसका काम हो रहा था। वो पेपर साइन करते हुए अपने फ़ोन पर आने वाली कॉल की तरफ मुतवज्जो हुई। भला उसे कौन फ़ोन कर रहा था? उसे फ़ोन निकाल कर देखा तो साथ का नंबर जगमगाता हुआ नजर आया। वो इसे क्यों फ़ोन कर रहा था? उसे भला क्या बात करनी थी? अब बात करने के लिए बचा ही क्या था? शायद उसे माफ़ी मांगना चाहता हो, लेकिन अब चाहकर भी उसे माफ़ मांगने का कोई फ़ायदा नहीं था। उस शख्स के लिए उसके दिल में कुछ भी बाकी नहीं था और ना ही वो इसे माफ़ करने की हिम्मत खुद में रखती थी। हेलो हेलो, हीर हीर, प्लीज़ मुझे बचा लो हीर, तुम ही मुझे बचा सकती हो, वरना ये लोग मुझे मार देंगे। मुझे जान बचा लो हीर, वरना मैं मर जाऊँगा। ये लोग मुझे मार डालेंगे। मैं तुम्हें लोकेशन भेज रहा हूँ, प्लीज़ यहाँ आ जाओ। अगर तुम यहाँ नहीं आई तो ये लोग मुझे मार डालेंगे। तो अल्लाह के लिए मैं मरना नहीं चाहता हूँ, प्लीज़ मुझे बचा लो। हेलो हेलो साद, आप क्या कह रहे हैं? आप रो क्यों रहे हैं? क्या हुआ है आपको? आप ठीक तो है ना? बताएं मुझे। वो एक तरफ खड़ी होती हुई इससे पूछने लगी थी, जबकि वो बुरी तरह से रो रहा था। प्लीज़ हीर, तुम यहाँ आ जाओ। अगर तुम यहाँ नहीं आई तो मैं मर जाऊँगा। प्लीज़ हीर। साथ में अभी अयाम को फ़ोन करके बताती हूँ। उससे समझदारी का मुज़ाहरा किया था। हीर, लाला को कुछ भी मत बताना। अगर तुमने उन्हें बता दिया तो ये लोग अगले ही लम्हे मुझे मार डालेंगे। अल्लाह के लिए सोच, तुम ही हो जो मेरी जान बचा सकती हो। बुरी तरह से रो रहा था, जबकि वो बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी थी। कौन लोग हैं जो उसे मारना चाहते हैं? पता नहीं वो किस हालत में था। उसे फ़ोन पर एक ज़ोरदार चीख की आवाज़ सुनाई दी और फिर फ़ोन बंद हो गया। साथ की आवाज़ सुनकर वो अच्छी खासी परेशान हो गई थी। वो मुसीबत में था, इस वक्त कहाँ था? वो परेशानी से उठ खड़ी हुई जब अचानक से उसके फ़ोन पर लोकेशन सेंड कर दी गई। ये जगह ज़्यादा दूर नहीं थी, हीर वहाँ जा सकती थी। पहले उसने सोचा कि वो गार्ड से मदद ले ले, लेकिन फिर वो लोग उसे साथ की मदद के लिए नहीं जाने देंगे, हरगिज़ नहीं। उसे खुद ही साथ की मदद करनी थी। साथ की जान खतरे में थी और वो कोई रिस्क नहीं ले सकती थी। पता नहीं वो कौन लोग थे जो साथ को जान से मार डालना चाहते थे। मुमकिन था ये वही लोग हों जो इसे अगवा करना चाहते थे। साथ अपनी लालची फितरत की वजह से बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गया था, लेकिन वो अपने अंदर की इंसानियत मार नहीं सकती थी। वो अयाम को किसी खतरे में नहीं डालना चाहती थी। उसकी ज़िंदगी की मुसीबतों से अयाम का कोई तल्लुक नहीं था। वो बिना सोचे समझे तेज़ी से वहाँ से निकलती बाइक की तरफ भागी थी, जहाँ उसे ड्राइवर खड़ा नजर आया था। वो अपना आप बचाती तेज़ी से वहाँ से निकलती गली की तरफ भाग गई थी। ड्राइवर ने उसे पीछे से आवाज़ें भी लगाई, लेकिन वो उसे नज़रअंदाज करती तेज़ी से भाग निकली। अपना शक दूर करने के लिए अमजद तेज़ी से अंदर का रुख किया और तानिया को ढूंढने लगा। तानिया सामने ही नीचे सीढ़ियों से उतरती परेशानी से उसकी तरफ आने लगी। उसने उसी की तरफ कदम बढ़ाए। अमजद भाई, हीर नहीं मिल रही, पता नहीं कहाँ चली गई है। मैं कब से तलाश कर रही हूँ लेकिन नहीं मिल रही। वो मेरे सामने शॉपिंग कर रही थी कि अचानक गायब हो गई। तानिया परेशानी से उसे बताने लगी। ड्राइवर बिना कुछ उसे कहे तेज़ी से सीढ़ियों से उतरता उस गली की तरफ भागा था जहाँ थोड़ी देर पहले उसने हीर को जाते हुए देखा था। उस तरफ अब कोई भी नहीं था। हमें जल्दी से जल्दी सबको बताना चाहिए कि हीर मैडम यहीं चली गई हैं। तुम लोग हीर मैडम को ढूंढो, इस सारे एरिया में वो अभी ज़्यादा दूर नहीं गई होंगी। वो गार्ड्स को कहते हुए अपना मोबाइल फ़ोन निकालने लगा। रुके, सर को बताने से पहले एक दफ़ा हम अच्छी तरह से इस जगह को चेक कर लेते हैं, वो यहीं कहीं हों। तानिया ने उसे देखते हुए कहा था, जो याम को फ़ोन करके सब कुछ बताना चाहता था। उसे तानिया की बात कुछ हद तक ठीक लगी। उसने हाँ में सर हिलाकर सब गार्ड्स के वापस आने का इंतज़ार करने लगा, लेकिन वो सब ही मायूस वापस आए थे। इन सब लोगों को हीर के बारे में कुछ भी पता ना चला था। अब सवाए याम को बताने के वो लोग कुछ और भी नहीं कर सकते थे। अस्सलाम वालेकुम सर। जी मैडम कहीं चली गई हैं, हमने पूरी मार्केट चेक कर ली है, लेकिन हीर मैडम नहीं मिल रही। पता नहीं वो किस तरफ चली गई हैं, हम कब से उन्हें तलाश कर रहे हैं, लेकिन वो कहीं पर नहीं मिल रही। थोड़ी देर पहले मैंने हीर मैडम जैसे कपड़े पहने किसी लड़की को दूसरी जानब देख जाते हुए देखा था। मुझे ऐसे महसूस हुआ जैसे वो हमसे छुप कर भाग रही हैं। उनके पीछे जाने की कोशिश की, लेकिन फिर सोचा कि पहले मार्केट में जाकर चेक कर लेता हूँ, लेकिन वो हीर मैडम ही थी। अगर तुम्हें ऐसे महसूस हो रहा था तो तुम्हें उसके पीछे जाना चाहिए था, ना कि तानिया के पास। वो गुस्से से बोला था, जबकि ड्राइवर अपने बॉस के गुस्से को ठंडा करने के लिए कुछ कहने वाला था जब एक सूटेड बूटेड आदमी उसके पास आकर रुका। सर, ये पासपोर्ट और वीज़ा मैडम अंदर ही छोड़कर चली गई हैं। मैंने इन मैडम को हीर मैडम के साथ देखा था, आप प्लीज़ उन्हें दे दीजिएगा। वो एक पार्सल उसके हवाले करते हुए बोला और साथ ही तानिया की तरफ इशारा किया। कौन है वहाँ?
और वो किस चीज़ के बारे में बात कर रहा है। वो शायद दूसरी तरफ से इस आदमी की बात सुन चुका था। सर, ये आदमी पासपोर्ट ऑफिस से आया है, हीर मैडम का पासपोर्ट और वीज़ा दे रहा है। वो कन्फ्यूज़ सा उसे बताने लगा था, जबकि अय्याम को सारी पहली समझने में बिल्कुल भी ज़्यादा वक़्त नहीं लगा था। वो एक बात तो समझ चुका था कि तुम सारी तफ़सील पता करो, मैं वहाँ पहुँचता हूँ। बस इतना कहकर उसे फ़ोन बंद कर दिया था। वो आंधी तूफ़ान की तरह वहाँ पहुँचा था। उसके पहुँचने के 10 मिनट बाद ही वो हीर की लोकेशन मालूम कर चुका था। इस वक़्त उसका मोबाइल जहाँ था, वह इस जगह से पहुँच से हरगिज़ दूर न थी। लेकिन हीर वहाँ क्यों गई थी? वहाँ जाने का क्या मकसद था? सर, ये पासपोर्ट हीर मैडम का है, जो उनके भाई ने बनवाया है, और यहाँ उनकी टिकट भी बुक करवाई जा रही है, वो भी इसी हफ़्ते की। ड्राइवर ने उसके आते ही उसे तफ़सील से बताया। मतलब वो 1 हफ़्ते के अंदर-अंदर उसे छोड़कर यहाँ से भागने वाली थी, जिसमें उसका भाई भी शामिल था। ये पूरी प्लानिंग के साथ किया जा रहा था। उसका यहाँ आना भी एक प्लानिंग था। वो ये सब कुछ बहुत स्मार्ट तरीके से कर रही थी, और वो ये सोचकर किनारा-कशी इख्तियार किए हुए था कि वो अपने भाई से अपने दिल की बातें करती है। उसके भाई पर तो पहले भी उसे रत्ती बराबर यकीन नहीं था, और ऊपर से अब जो उसने ये काम किया था, वो इसे आसानी से बख्शने वाला नहीं था। इस वक़्त वो हीर की लोकेशन ट्रेस करने के बाद उस जगह पर जा रहा था, जहाँ हीर इस वक़्त मौजूद थी। उसे समझ नहीं आ रहा था, अगर हीर का सारा काम हो चुका है और हर चीज़ उसके पास मौजूद है, तो हीर इस जगह से इस तरह से सब कुछ छोड़कर भाग क्यों गई? क्या उसे उसका डर था? क्या वो इसे कुछ कहेगा?